मिले खाक में अहलिशां कैसे कैसे, हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, जमी का गई आसमां कैसे कैसे, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, यही तुझको दुन है रहूं सबसे आला हो जीनत निराली वो फैशन। शुरू कुम पना मादा गाजी इमजाद द चाप इख्तियार की छी अर्शो परश्ती इज्जतमंदो इंसान नी शुकलू ना कल हम शिकल हम राजी हो डेर जमंग नौजवान कुल दासी कल वो जीरा जो शाहरुख खान पशान खकारम ये वो जदा ये दोगन पशान खकारम और अगजान अगशान जोड़ूल हम गवाड़ी हो सोक द चाप शिकल हो सोक द चाप शिकल खुद से खुश किस्मत हलक हम शता चिखागा शिकल सूरत के द डेर यो मुतबर शख्सियत डेर ज़्यात खुले शख्सियत आगे सर मुशाबिहत लरी तब से पता लगी पसंद के मासरा द रवान मशरानों पागे मेहनत के मासरा मौलाना तारिक जमील से भी ओडेर खा मुकरर द तबलीगी जमात सर वाबस्ता दे और दा हम चिकम मंग सर दे द अजीबा खबर दा दा और द खुशहाले खबर हम दा दा चे दा हम द तबलीग सर वाबस्ता दे और दा द मौलाना तारिक जमील सर बिल्कुल शक्ल चुमा के लोग तो इज्जतमंदो नो जमा तो हम अजीब बोला गया दिल अच्छी मंगा उस रवानु यो जैता नो यो मरगरी आवाज़ों को वही दा मौलाना तारिक जमील से बिलाड़ो नो दा से डेर दा से खबर इराजी जगा दा मौलाना तंजे करमरा में सब तबे हम अच्छी दा मौलाना तारिक जमील से जम गया वाम तो खई नो दा ता सोखा है मौलाना तारिक जमील से मंग सर वाला दे दागर शिक हम शिकल ले मौलाना तारिक जमील से न दे दागी सर यो सो खबर कुम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुह मौलाना से मौलाना सोहेल से दनुम दे और जमा के मरमेन बदवी जमा दा कतुन को तखरीच मौलाना तारिक जमील से बहु बहु दागी शिकल ले लेकिन बिल्कुल जो पे मिखियागा जो इन मा कतल चिदा हु बहु तारिक जमील से सर वाला दे दादा खुशाले खबर दा चिख कुल शिकल और कुल सूरत हो बिया मौलाना तारिक जमील से पर पर्सनालिटी दा गशान पर शख्सियत पशान द्वि हम दी मौलाना सोहेल से दारा तू आए जी इस खो मंदर बानी दो कश यकीन दारा अल तक यो मल गरी हम आवाज़ कुछ दा मौलाना तारिक जमील से राग ले दे कल ना दता दसे पता लगे जी रजा माशे कल जी दा मखपल पहले जी एजुकेशन कोलो और कॉलेज के मां सबक वे लो डीकॉम मां कवेलो और डीकॉम न बाद मां हम दा जड़की मौलाना तारिक जमील से दामत बरकत हम अलिया अल्लाह दी उम्र की बरकत वाचे मां डेर जैत शौक हो तारिक जमील से सरा और दे तारिक जमील से बयानात और दे हगा अंदाज़ गुफ्तगु और दे हगी अखलाक हगा चूंकि डेर आला दी यद पर मसरा अल्फाज नश्ता और तारिक जमील साहब चूंकि डेर दे इस्लामिक स्कॉलर दा नो मा अखपल जड़ मीना हम तारिक जमील साहब सरदा और द मुताले की वड़ा वनी वाकिया मुझे लाउड वो चूंकि मुतलब के राम यूँ तबलीग जुमात सर ताल्लुक और हर काल बे मुझे ला लगो तबलीग की नो यो काल छिले तलाउड वो और बालाकोट की मुँह तश्किल शे हो नो बालाकोट के बेहगा डेर ऊंचे लका उन चाहिदा अलता मु तश्किलो नो मस्जिद नो अलता सद खुराक बंदोबस्त सी नो नो अमल गरीम डेर परेशान हो बरान हम चलो नो द के यो गाड़े रवान द लान देना अमल गरूलू मौलना सेब स अल्लाह पाक मदद राग लगा ना तब लीक वाला मरगरी खुश हली नो सकला जुमात पर अगुन रनिश्दीश वो तपोसो को सदलता दे तर जमील से बोला जुमात रगा चूंकि बस मलगरी खुशहाल सोते ही रसे ही ना मुसरा था नो ना वो रा रहा हो तू मस्जिद था बस मस्जिद तो रहना हो तू वो सामान रावड़ो दे खुराक वाला समानु ना वो डेर अदब से रखी ना सुसदा तरीक जमील से चूंकि बस तक वक्त पूरे नहीं पहचान ना जी दल मतलब वो सब पर वो तदा पता ना हो सदा तरीक जमील से ना नो बे आगो सर खबर उस वाले आगा सामान ये राखो खुस आगो सर टेम तललु नो बे होता जी माहौलु मल जे औरोर यम ज तरीक जमील से मल को आगा औरोर हम सका औरोर ना बल्कि अल मुस्लिम व खुल मुस्लिम मुसलमान दे मुसलमान औरोर दा नो हदीसे पाक के रसी मन तशब्बह बिकौमिन
فهو منه چاچا سره مشابهت هو نو قیامت پر زبا غوسره وی نو ان شاء الله الله نو امید دا مولانا طارق جمیل صاحب یو ډیر لوی شخصیت دا او دین دی پر هغه یو ډیر لوی خدمات دی بلکې صرف پاکستان نه عالمی دنیا کې دی هغه ول یو خدمات دی مو الله نو امید دا سه الله پاک دی مو هغه نقش قدم او دی هغه غو نمونه هم دی دین ول خدمت الله واخلی ان شاء الله دی دی پر امنیت درته چې جمعه مز ما کو تاسو پسې اوسو اگر کی تاسو بہو بہو اشعار اردو کی چکم وین اگر طارق جمیل صاحب ماترا یاد شو الگ زمن کتن کو تو جی بس چون کے مولانا طارق جمیل صاحب او کے اخلاص تا جی اللہ دو تا غا اخلاص نصیب کی اصل کی دا دنیا خو فنا دا قران کے اللہ پاک فرمائی کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور ایک دن آنے والی ہے کہ جس میں یہ سارے دنیا کے انسان ختم ہو جائیں گے تو اسی کو وہ شاعر فرماتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب سے بھی سنا ہے ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے زمین کا گئی آسمان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے اعلیٰ ہو زینت نرالی و فیشن نرالا جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا تجھے پہلے بچپن نے برسوں کے لایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جزاک اللہ مولانا صاحب مولانا طارق جمیل صاحب پاواز کے داغی اشعار چکل آگوی ہوئی نو یقیناً چی دوی کوشش ډیر زبردست کو هغه پشا آواز کی من سره دغه یو څو خبرې اشعار شریک کړو عزت مندو څنګه چی مولانا سی وی شکل الله تعالی چې چاله ور کړې دی ډیر بهترین ځکه قران پاک کې الله پاک فرمای ما انسان ډیر بهترین شکل کې پیدا کړې دی عزت مندو خو بیا د چا سره مشابهت او داسي زمونږ عقاید نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو کې داسي شخصیات چې هغه دغه شکل ته نږدې وو عزت مندو د مولانا طارق جمیل صاحب یو ځان له پرسنالټي یو ښکلی شخصیت دی خو دغه په شکل کې دغه یو شخصیت هم ولید نو موږ وی چې تاسو سره دغه شخصیت دغه خبرې را تاسو سره شریک کو زیات کر خلک څنګه چې مو د فلمي هیروګانو په شان شکل جوړی او هغه شان غواړي چې دغه شان جوړ شم څوک وي ماته شاهرخ خان وای څوک وي ماته ککی خان وای څوک وي ماته پنالی خان وای خو چې بیا د څنګه شکریا ادا کړ چې الحمدلله مولانا طارق جمیل صاحب پشان شکل تاسو وای چې دیو ماته خلک هم داسې وای نو دا یقینا چې د ویار خبره ده دغه یو پروګرام هم تاسو سره شریکول غوښتل یقینا چې تاسو به خوشی وي تیر مونږ